फेवरेट चैनल क्रिकेटर्स की दिलचस्प वीडियो का अगला पार्ट देखने से पहले आपको खुशामदीद। वीडियो से पहले अपने इस फेवरेट चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करना और शेयर करना नहीं भूलिए। कि मुस्तकिल नौकरियाँ दी जाए डिपार्टमेंट्स में, प्राइम मिनिस्टर इसमें आगे आएँ, आके प्राइम मिनिस्टर साहब जो है ना नौकरियाँ दिए, ताकि अगर इन केस ऑफ इंजरी प्लेयर अनफिट हो जाता है उसको घर ना भेज दिया जाए। हमारा एक हक है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड से अपना हक मांगना, हक है हक मांगना। अगर हम हमारा हक नहीं देंगे तो ये जो डार साहब ने कहा क्लब क्रिकेट बस ये एक जगह बेहदूद होकर रह जाएगी, प्लेयर्स आएंगे खेल के अपने घरों को चले जाएंगे। सलमान बट के मतलब कहूँगा कि 2 साल जब वो पाकिस्तान अंडर 19 खेल रहा है तो 2 साल के बाद क्लब क्रिकेट का डेब्यू हुआ था, वो 12th में नहीं रहा। एक हिस्ट्री है, हदारा वो प्रोग्राम लेके आए जो हमारी नस्लें भी उसको जो है फॉलो कर सकें। वो देखकर कोई लालच इनके पास जो उहदा है ना, वो ये उहदा है जो सामने लड़के खेलना है, इससे बढ़ के कोई उहदा नहीं जो सामने खेलना है। ये उहदा ना पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड दे सकता, ना LRC दे सकती, ना इंडियन क्रिकेट बोर्ड दे सकता, ना ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट बोर्ड दे सकता, इंडियन क्रिकेट बोर्ड दे सकता। ये जो खेल रहे हैं ना, ये उहदा इनका सबसे बड़ा है, जिसमें आके कहते हैं कप्तान जी या सर या कुछ, इससे बड़ा उहदा कोई नहीं है। इनका दिल यहाँ आ जाता है जब बच्चा प्यार से आ कहता है उस्ताद कप्तान जी मेरे से शॉट नहीं लगी या कुछ होता है, या प्यार से उसको डांट के कहते हैं। ये बच्चे बड़े मासूम होते हैं, जो गुलाब के फूल हैं, कोई बेली का फूल है, गुलदस्ता है, सामने खेल रहा है। मैं बात भी कर रहा था, मेरी नज़र उधर थी, कभी मैं भी इतना छोटा सा था, हम भी इस तरह क्रिकेट खेलते थे। ये बच्चे उस मुस्तकबिल के, ये दुनिया माफिया से बिल्कुल फरिश्तों की तरह हैं, कोई पता नहीं क्या हो रहा है, सिर्फ इन्हें ये पता है ग्राउंड में आकर हमने खेलना और कैसे जाना है। डार साहब की जितनी कहानी है वो बहुत अच्छी है। जो इन्होंने डिपार्टमेंट के बताया, मैं खुद डिपार्टमेंट का एक प्लेयर हूँ, मुझसे कमर्शियल बैंक से खेला, मेरा शायद उसी से चूल्हा जला, घर पे खाना आया, पीना आया, उसी से चला। जो ये डिपार्टमेंट्स ख़त्म किए, बहुत बड़ा जुल्म किया। मैंने आपका TV पे पहले भी ये बोला था, अपने भी पता प्रोग्राम से लिखा भी है कि मुस्तकिल नौकरियाँ दी जाए डिपार्टमेंट्स में, प्राइम मिनिस्टर इसमें आगे आएँ, आके प्राइम मिनिस्टर साहब जो है ना नौकरियाँ दिए, ताकि अगर इन केस ऑफ इंजरी, इन केस ऑफ कोई ऐसी बीमारी हो जाती है कि प्लेयर अनफिट हो जाता है उसको घर ना भेज दिया जाए। और जो अभी डार साहब ने कहा कि वो बेचारे उनके बच्चे घरों में फिर रहे होते हैं, या सब्जी बेच रहे हैं, या फ्रूट बेच रहे हैं, या सड़कों पे छुप छुप कर कुछ ना कुछ ऐसा काम कर रहा है जिससे उनकी इज्जत और उनके बाप की इज्जत में हर्फ आता है, तो ऐसा काम ना होने। जब मुस्तकिल नौकरी दिए, देखिए अगर MCB इतना अमीर है, नेशनल बैंक इतना अमीर है, स्टेट बैंक इतना अमीर है, UBL, सुई गैस, तो वाई नॉट वो अपने प्लेयर्स को मतलब इतनी इज्जत देता है कि वो इन प्लेयरों को रखे, और ताकि ये मुस्तकिल बुनियादों पर उनको हर चीज़ वो मिले जो जिसमें TADA होता है, मेडिकल होता है और तमाम फैसिलिटीज़ इनको हासिल करनी चाहिए। मेरी तरफ से मैं डार साहब को बड़ी मुबारकबाद देता हूँ। डार साहब ने मेरे मुताबिक कहा, हम और डार साहब एक मियाँ बीवी वाला हिसाब था, एक 2 दोस्तों वाला हिसाब था, एक 2 भाइयों वाला था, एक बहुत ही इज़्ज़त वाला दोस्त रहा, एक मुकाम रहा। मैं ग्राउंड देखता हूँ तो मुझे वो वक्त याद आता है जब हम यहाँ खेलते थे, और डार साहब से जब मर्जी हमने MCB सर्विस गोल्ड कप कराया, डार साहब से जब फ़ोन किया, सुबह को पिच तैयार हुई, बारिश हुई, डार साहब ने ब्रेक माली होता था, मुझे भूल गया चाचा, वो यहाँ बूढ़ा सा होता था, वो पिच तैयार करता था। इट्स ए ग्रेट ऑनर टू डार साहब, इट्स ए ग्रेट ऑनर टू ऑल ऑर्गेनाइजर्स जो क्लब क्रिकेट चला रहे थे। नामसाइद हालात में हम कितनी क्लबों में गए, किसने वो लड़कों को पाल रहे हैं। तो ये हमारा एक हक है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड से अपना हक मांगना, हक है हक मांगना। अगर हम हमारा हक नहीं देंगे तो ये जो डार साहब ने कहा क्लब क्रिकेट बस ये एक जगह बेहदूद होकर रह जाएगी, प्लेयर्स आएंगे खेल के अपने घरों को चले जाएंगे। जी बिल्कुल ऐसा ही है, और ये एक बड़ी जो है वो दुख भरी, मैं इसको नहीं कह सकता, ये बड़ी माइंड ब्लोइंग ये कहानी है जो इंसान की अकल को ही नहीं आंखों को भी खोल देने वाली है कि असल में क्रिकेट की नर्सरी क्लब्स हैं। असल जो जहाँ से जो ना वो बच्चा आता है और फिर आके बाद सीखता है, सिर्फ़ और सिर्फ क्रिकेट ही नहीं सीखता, वहाँ से डिसिप्लिन सीखता है, वहाँ से ह्यूमैनिटी सीखता है, वहाँ से जो है ना वो गिव एंड टेक सीखता है। असल में सारा कुछ यहाँ से वो बच्चा सीख के तो वो आपके पास जो है ना वो नेशनल हीरो की सूरत में प्रेजेंट करता है पाकिस्तान को। तो खुदा के लिए ये जो इस वक्त वेंटिलेटर के ऊपर है, जैसे डार साहब ने कहा, इस वेंटिलेटर से इसको हटाएं और इसको जो है ना वो गोद लें और इसकी सरपरस्ती करें। डार साहब आपकी तरफ फिर दोबारा आऊँगा, आखिरी सवाल और आखिरी बात, चूँकि हमने फिर दूसरे प्रोग्राम दूसरे सेगमेंट्स भी करने, तो आपके पास 5 टेस्ट प्लेयर्स, तो एज एन ऑर्गेनाइज़र किसके ऊपर ज़्यादा मुश्किल आपको पेश आई? ये तो आपने कह दिया कि वो मुड़ के पीछे नहीं देखते, लेकिन ये है कि वो जब थे आपके पास तो वो कैसे कैसे आपने उनको यहाँ पर लेके आए और फिर उसके बाद उनकी तरबियत कैसे की, उसमें क्या मुश्किलात पेश आई? असल में जब मेरे पास ये प्रोफेशनल नहीं थे
تو بہت سارے آرگنائزر نے مجھے کہا کہ جب پروفیشنل آئیں گے پھر ڈاکٹر صاحب کو دیکھیں گے، ابھی تو یہ کہتے ہیں جی کلب بہت اچھا ہے، تو یہ ہے وہ ہے، تو اب یہ آنا شروع ہو گئے ہیں، کیونکہ کچھ ان سے پہلے کوئی 1-2 کرکٹرز ایسے آئے جو کہ دوسرے جگہوں سے کھیلے ہوئے تھے، جس طرح کامران خان صاحب ہیں، باسط نیازی ہے، تو انہوں نے کہا جی کہ اپنے جب ان کے پاس آئیں گے تو پھر دیکھیں گے، تو الحمدللہ 5 آئے اور ایسی تربیت کی کہ ان 5 نے بہت رسپیکٹ کی میری، اور کبھی میرے آگے کھڑے نہیں ہوئے، کبھی بھی آج تک کبھی نہیں کھڑے ہوئے، اگر میں نے ڈانٹا ہے تو ادھر ہی کھڑے ہو گئے ہیں، اور اگر میں نے کسی کو باہر ایون سلیمان بٹ کے متعلق کہوں گا کہ 2 سال جب وہ پاکستان انڈر 19 کھیل رہا ہے تو 2 سال کے بعد کلب کرکٹ کا ڈیبیو ہوا تھا، وہ 12th میں نہیں رہا۔ ایک ہسٹری ہے جو کہ مجھے اس طرح کے اپنے اسٹوڈنٹ پہ جو ہے وہ فخر ہے۔ یہ دیکھیں کہ وہ ڈسپلن ہے جو کلب سے سیکھ سکتا ہے، نہیں تو پھر یہ جو نا وہ طرح کے آتے ہیں کہ میں تو صرف اور صرف خبریں چلوائی جاتی ہیں، میں تو صرف 1 ڈاؤن ہی کھیلوں گا، میں 2 ڈاؤن کھیلوں گا، میں تو 3 ڈاؤن ہی کھیلوں گا، اور پھر اس کے بعد اگر کسی کی میچ میں کپتان اگر اس سے اوور نہیں کراتا یا پھر اس کے بعد اس کو 12th مین کر دیتا ہے، یہاں پہ تو پھر یہ خبریں چلتی ہیں کہ دیکھیں جی یہ کپتان ہے اور یہ 12th مین کے طور پر پانی پلا رہا ہے۔ یہ کوئی بےزتی اور انسلٹ کی بات نہیں ہے، وہ جو کھیل رہے ہیں وہ بھی تو کرکٹر ہے نا، وہ بھی تو اسی ساری چکی سے جو نا وہ نکل کر آئے ہیں، تو اس لیے جو ہے یہ کوئی اور نہیں سکھاتا، یہ اگر نہیں سیکھیں گے تو اس طرح کی خبریں چلیں گی، اگر سیکھیں گے تو پھر کلب ہی آنا پڑے گا۔ آخری بات یہ بھی کہوں گا جی، میں نے چونکہ کلب کرکٹ کو بڑے قریب سے دیکھا 30-35 سال، تو میں نے یہ دیکھا ہے کہ سرپرستی کلبز کی نہیں ہے، اور وہاں کی جو لوکل کمیونٹی ہوتی ہے وہاں سے بڑے بڑے اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں، کوئی 1-2 جس طرح ہم نے میاں عامر صاحب کو کوئی 30-35 سال میرے ساتھ ہو گئے ہیں، جہاں میں ہمت ہارتا تھا وہاں وہ میری ہمت بہت بڑھاتے تھے، اور مالٹن کے گراؤنڈز کے لیے ایون ہمارے کلب کے تو چیف پیٹرن بھی ہیں، تو بڑی انہوں نے سرپرستی کی، تو ایسے لوگ جو ہیں موجود ہیں لوگ، تو کلبز آرگنائزر کو کہوں گا کہ اپنے ان جگہوں پہ ایسے لوگوں کو تلاش کریں، کیونکہ ان کی بڑی ضرورت ہے کہ وہ ایسے مشکل وقت میں ہاتھ رکھیں اس کے اوپر۔ تو الحمدللہ جب بھی مجھے کبھی کوئی ضرورت ہوتی ہے میں ان سے بات کرتا ہوں تو بڑا پازیٹیو رسپانس مجھے ان کی طرف سے آتا رہا ہے اور آج تک آ رہا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت ضرورت ہے آج کلب کرکٹ کو ایسے لوگوں کی۔ تو میاں صاحب کا کیونکہ جتنا میرا کنٹریبیوشن ہے اتنا میاں صاحب کا بھی مالٹن گرینز کے لیے بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے۔ ساری پہلو آپ نے جو نا وہ ایز این آرگنائزر کر دیا، گراؤنڈ کی کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے، گراؤنڈ کو جو ہے اور زیادہ آباد کرنے کے لیے، اور اس کو جو ہے نا شاد رکھنے کے لیے، ٹھیک ہے، آباد کرنے کے لیے اور شاد رکھنا ان دس سینس کہ مطلب کہ اس میں کوئی اگر خامی ہے، کوئی چیز کمی ہے کسی بھی کی طرف آپ اشارہ کر کے تو کیا آپ ڈیمانڈ کریں گے؟ دیکھیں میں نے فرسٹ ایسے ابھی تک جو ڈبیٹ ہو رہی ہے، ابھی اعزاز صاحب جب تھے تو انہوں نے 2 روزہ ایک لیگ کروائی تھی، کلب لیگ، اس کے اوپر کافی پیسہ لگا، تو میں نے ان کو کہا کہ ہمارا جس طرح قائد اعظم ٹرافی ہے، ورلڈ کپ ہے، گریڈ 2 ہے، ڈسٹرکٹ ہے، ریجن ہے، جس طرح وہ ایک سال کا ایک ہمارا کیلنڈر ہوتا ہے PCB کا، جس کے اندر وہ سارا کچھ ہوتا ہے، جب تک آپ ڈیسائیڈ نہیں کر لیں گے کہ یہ لیگ کس کی ذمہ داری ہے، بورڈ کی ہے یا آپ لوگوں کی ہے، اور وہاں فنڈز نہ آپ نے بھیجے، اس کو کوئی آئینی شکل نہ دی، تو جتنے لوگ انڈیویجول آ کے اس کے اوپر اپنا کام کریں گے وہ ضائع جائے گا، کیونکہ جب تبدیل ہوتا ہے ایسا ہی ہوا جب ابھی دیکھیں پچھلی ہمارے گراؤنڈز کے اوپر، بلکہ تمام پنجاب کے گراؤنڈز کے اوپر ایک مٹی کا ٹرک دیا گیا، یہ ہم پچیز اچھی بنانا چاہتے ہیں، تو میں آپ کو آج بتاؤں کہ سب سے اینڈ پہ میں مانا تھا اور میں نہیں مان رہا تھا، میں نے کہا نہیں یہ ضائع جائے گا، تو پھر مجھے سوسائٹی کے کچھ لوگوں نے کہا کہ یہاں تو تبدیل یہ آتی رہتی ہے ڈاکٹر صاحب، تو یہ اگلے دن پروگرام ختم ہو جانا ہے تو آپ لے لیں، جب کلب کو فائدہ ہوگا، تو میں پھر مانا اور وہ ضائع ہو گیا۔ آتا کہ جب PCB نہیں 1 وکٹ تیار کرنی تھی تو اس کا پروگرام کیا تھا ہمارے پاس، تو اول تو یہ ایسا ہونا نہیں چاہیے، دنیا کے کسی کنٹری میں ایسا نہیں ایک پچ PCB بنا لے باقی کلب بنا لے، خدارہ وہ پروگرام لے کے آئیں جو ہماری نسلیں بھی اس کو جو ہے فالو کر سکیں۔ ہم ہر جو بندہ آتا ہے وہ کہتا ہے میں تو کھلی کتاب ہوں، مجھے سب کچھ آتا ہے، اور وہ ایک امپلیمنٹ کر دیتا ہے اپنا ہی پروگرام، اور جب اس کے اوپر کروڑوں روپیہ خرچ ہو جاتا ہے تو اس کے بعد نیا آ جاتا ہے اور وہ سارے کا سارا بلڈوز کر دیا جاتا ہے۔ تو ابھی تک تو میں سمجھتا ہوں کہ ایسا ہی ہے، تو اس کو کوئی آئینی شکل دینی چاہیے۔ گراؤنڈز کی جو بات کی ہے، جب تک اس کو آپ نہیں دیں گے کہ پراپر آپ نے گراؤنڈز کو کس طرح آرگنائزرز کے ساتھ مل کے ان کو فیڈ بیک کیسا دینا ہے، کس فائنینشلی دینا ہے، کیسا دینا ہے، جب وہ ڈیسائیڈ نہیں ہو جائے گا نا جی، تو
इस तरह के प्रोग्रामों से कोई फ़ायदा नहीं होगा आपको। ठीक हो गया। बस मेरा ख्याल है कि शायद ऐसे ही है कि जैसे पीसीबी ने अपना पूरा का पूरा प्लान स्ट्रक्चर जो उसको इवन के उसको एग्जीक्यूट भी कर लिया। अब जो है ना वो साबिक टेस्ट प्लेयर्स को जिनका कोई दूर दूर से भी ताल्लुक नहीं है उनको बुलाकर ये पूछा जा रहा है कि डोमेस्टिक क्रिकेट हमारी ठीक चल रही है। ये तो बड़ी अजीब सी बात है। तो बल्कि शायद ये उनके लिए भी एक इंसल्टिंग तो खैर कह सकते हैं मेरे ख्याल है, क्योंकि जो चीज़ आपकी एक्सेस में अब है ही नहीं, आपने एग्जीक्यूट कर दिया उसको, तो उसके ऊपर जो है ना वो ना माने तो भी बुरी बात है और अगर मान ले तो भी बुरी बात है। एनीवेज होपफुली आपको ये प्रोग्राम अच्छा लगा होगा और बहुत सारी अच्छी बातें आप आगे जो करने जा रहे हैं। अपने इस फेवरेट चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करना और शेयर करना ना भूलिएगा। थैंक यू वेरी मच।